दुआ करेंगे। हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी हम्द और तेरी तारीफ़ हो। यीशु के पाक और जलाली नाम में हम तेरा शुक्र करते हुए तेरी पाक हुज़ूरी में आते हैं। इस वक़्त को मैं खुदावंद तेरे हाथ में देता हूँ। जितना वक्त भी खुदावंद हम तेरे साथ गुजारते हैं तेरे कलाम में, तो उसमें हमारी खूब रहनुमाई करना, ताकि हम तेरे ज़िंदा कलाम को ना सिर्फ पढ़ें, ना सिर्फ सुनें, बल्कि उसको अपने अंदर लें, उस पर गौर करें और फिर अपनी ज़िंदगियों में उसको अप्लाई करें। और इन सब बातों में हमें तेरी ज़रूरत है खुदावंद। यू गाइड अस, यू लीड अस एंड यू गिव अस विजडम एंड अंडरस्टैंडिंग। इन जीसस नेम वी प्रे, आमीन। चैप्टर 9, आज हम गिनती की किताब उसका 9वां बाब देखेंगे। तो लेट्स रीड। मैं पढ़ता हूँ। दूसरी ईद फसा। बनी इसराइल के मुल्क मिस्र से निकलने के दूसरे बरस के पहले महीने में खुदावंद ने दश्त सीना में मूसा से कहा, बनी इसराइल ईद फसा उसके मुअय्यना वक्त पर मनाएं। इसी महीना की 14वीं तारीख की शाम को तुम वक्त मुअय्यन पर ये ईद मनाना और जितने उसके आइन और रसूम हैं उन सबों के मुताबिक उसे मनाना। सो मूसा ने बनी इसराइल को हुक्म किया कि ईद फसा करें, और उन्होंने पहले महीने की 14वीं तारीख की शाम को दश्त सीना में ईद फसा की, और बनी इसराइल ने सब पर जो खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था अमल किया। आमीन। ये 5 वर्ष अभी मैंने पढ़ी हैं। तो सबसे पहले तो ये बात है कि ये ईद जो है ये एनिवर्सरी ऑफ कह सकते हैं कि पास ओवर की ईद थी। और पहली पास ओवर की ईद आपको याद होगा उस वक्त मनाई गई जब वो इसराइल से निकले थे। तो उसके बारे में यहाँ पर खुदावंद ने कहा है कि वर्स 3 में कि उसका वक्त और जितने उसके आइन और रसूम हैं उन सबों के मुताबिक उसे मनाना। यानी कि जो डिटेल्स दी गई हैं कि किस तरह तुम लोगों ने उस फसा को मनाना है। तो और इसका मैं असल में थोड़ा सा पीछे जाना चाहता हूँ कि असल जब पहली ईद मनाई गई तो वहाँ पे खुदा ने क्या आइन दिया था, क्या कानून था इसका, क्या रूल्स रेगुलेशन थे जिसके बारे में। तो उसको हम पढ़ेंगे। एक्सोडस चैप्टर 12 में लिखा है, फिर खुदावंद ने मुल्क मिस्र में मूसा और हारून से कहा कि ये महीना तुम्हारे लिए महीनों का शुरू और साल का पहला महीना हो। यानी कि जिस दिन वो उस मुल्क से निकले उस महीने को खुदा ने उनके लिए पहला महीना मुकर्रर कर, यानी कि एक कैलेंडर क्रिएट कर दिया खुदा ने। यहूदियों के लिए कैलेंडर जो क्रिएट किया, उनका पहला महीना क्या था जब वो मिस्र से निकले, और उसका नाम आमतौर पे आज उसको निसान भी कहा जाता है। जैसे निसान गाड़ी का नाम है, लेकिन डिफरेंट स्पेलिंग भी थोड़े से। लेकिन पहली दफ़ा जो उसका नाम था वो अबीब का महीना था। अबीब जैसे तल अबीब नहीं कहते, तो उस नाम से लिखा है, ये महीना तुम्हारे महीनों का शुरू और साल का पहला महीना हो। बस इसराइलियों की सारी जमात से ये कह दो कि इसी महीने की 10वीं तारीख, सुने, 10वीं दिन हर शख्स अपने अब्बाई ख़ानदान के मुताबिक घर पीछे एक बर्रा ले। हर घर में किस दिन, यानी कि लेट तो लेट भी अगर तुसी वो खरीदना बर्रा जड़ा ज़बा करना है तो वो 10 तारीख तक, उससे पहले भी खरीद सकते हैं, लेकिन जो 10th है तब तक ख़रीदारी हो जानी चाहिए, तब तक बर्रा आपके घर पे होना चाहिए। ठीक है। और हर घर के पीछे हर घर एक बर्रा ले। ठीक है। फैमिली, वन फैमिली विद वन लैम्प। और अगर किसी के घराने में बर्रा खाने के लिए आदमी कम हो तो वो और उसका हमसाया जो उसके घर के बराबर रहता है, दोनों मिलकर नफरी के शुमार के मुआफिक एक बर्रा, यानी कि जिनने नफरी का मतलब जिनने एक फ़र्द ने कार दे वो मुताबिक मिलकर एक कर लें।
اگر تھوڑے ہون 2 بندے ہون تو انہیں پورا لیم لے کے کرنا ہے، 3 بھی ہون تو انہوں نے بہت زیادہ ہوتا ہے. تو کہہ رہے ہیں کہ کوشش کرو تسی 2 جنے مل کے کر لو. تم ہر ایک آدمی کے کھانے کی مقدار کا مطابق برہ کا حساب لگانا. اور اب یہ وہ اسپیسیفیکیشن جو برہ کے بارے میں جو لاسٹ ٹائم آپ نے بات کی تھی، تمہارا برہ بے عیب 1 سالہ نر ہو، اور ایسا بچہ یا تو بھیڑوں میں سے چن کر لینا یا بکریوں میں سے لینا. یعنی کہ اس کی خاص بات تھی کہ بے عیب اور 1 سالہ ہو، 1 years old. بوڑھا نہیں کر سکتے تھے، 2 سالہ 3 سالہ 4 سالہ نہیں، یہ خاص ہدایت تھیں. اور تم اسے اس مہینے کی 14ویں تاریخ تک رکھ چھوڑنا. اسرائیلیوں کے قبیلوں کی ساری جماعت شام کو اسے ذبح کرے. ٹھیک ہے، یہ تھے آئین خاص طور پر اس کے لیے کہ یہ. تو اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ ذبح جب کرنا ہے نا، تھوڑا سا خون لے کر جن گھروں میں وہ اسے کھائیں ان کے دروازوں کے دونوں بازوؤں اور اوپر کی چوکھٹ پر لگا دیں، اور وہ اس کے گوشت کو اسی رات آگ پر بھون کر بے خمیری روٹی اور کڑوے ساگ پات کے ساتھ کھا لیں. کس طرح کھانا ہے؟ خمیری روٹی اور کڑوے ساگ پات کے ساتھ کھا لیں، آگ پر بھون کر. جی میں کہنا ہے کڑھائی نہیں بنانی، شوربہ نہیں کرنا، یا کس طرح وہ جو برہ ہے اس کو بھون کر کھانا ہے، اور اس کے ساتھ جو روٹی ہوگی وہ خمیری روٹی ہوگی، خمیر کے بغیر، یعنی کہ بے خمیری روٹی، بے خمیری روٹی کڑوے ساگ پات کے ساتھ کھا لیں. 9 کچا یا پانی میں ابال کر ہرگز نہ کھانا، بلکہ اس کو سر اور پائے اندرونی اعضاء سمیت آگ پر بھون کر کھانا، اور اس میں سے کچھ بھی صبح تک باقی نہ چھوڑنا. اور اگر کچھ اس میں سے صبح تک باقی رہ جائے تو اسے آگ میں جلا دینا. اور تم اسے اس طرح کھانا: اپنی کمر باندھے، اپنی جوتیاں پاؤں میں پہنے، اپنی لاٹھی ہاتھ میں لیے ہوئے تم اسے جلدی جلدی کھانا، کیونکہ یہ فسح خداوند کی ہے. اس لیے کہ میں اس رات ملک مصر میں سے ہو کر گزروں گا، اور انسان حیوان کے سب پلوٹوں کو جو ملک مصر میں ہم ماروں گا، اور مصر کے سب دیوتاؤں کو بھی سزا دوں گا. میں خداوند ہوں. اور جب گھروں میں تم ہو، اور جن گھروں میں تم ہو، ان پر وہ خون تمہاری طرف سے نشان ٹھہرے گا، اور میں اس خون کو دیکھ کر تم کو چھوڑتا جاؤں گا. غور سے سنیں یہ آیت خاص طور سے 13. جن گھروں میں تم ہو ان پر وہ خون تمہاری طرف سے نشان ٹھہرے گا، اور میں اس خون کو دیکھ کر تم کو چھوڑتا جاؤں گا. اور جب میں مصریوں کو ماروں گا تو وبا تمہارے پاس پھٹکنے کی بھی نہیں کہ تم کو ہلاک کرے. اور وہ دن تمہارے لیے ایک یادگار ہوگا، اور تم اس کو خداوند کی عید کا دن سمجھ کر ماننا. تم اسے ہمیشہ کی رسم کر کے اس دن کو نسل در نسل عید کا دن ماننا. تو یہ تھی اصل میں خاص طور پر اس کی رولز ریگولیشن، اس کے آئین اور قوانین کے، جس کے مطابق خداوند نے کہا کہ تم اس کو کھانا. تو یہاں پر موسیٰ نے ان کو وہی کہا کہ جو خدا نے اسے حکم دیا کہ تو ایسا کرنا، کہ تو ان کو حکم دے، کیونکہ یہ دوسری فسح تھی، کہہ سکتے ہیں کہ پاس اوور کی فرسٹ اینیورسری تھی. اس کا مطلب ہے کہ ان کو ملک مصر سے نکلے ہوئے 1 سال ہو چکا تھا. پہلی جب تھی مصر سے نکلتے وقت وہ مصر میں ہی منائی تھی. اور کس طرح منائی تھی؟ اور وہ منائی تھی انہوں نے کس طرح کہ جلدی جلدی منائی تھی. جوتیاں پہنی ہوئی تھیں، سارے تیار تھے جیسے، تو تیار ہو کر انہوں نے یہ فسح منائی تھی. تو کیونکہ انہوں نے مصر ملک مصر سے نکلنا تھا، تو اس لیے خداوند نے یہ آئین ان کو دیا تھا کہ کس طرح تو نے فسح. اور یہ فسح کی عید جو ہے یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ فیسٹ تھا، جسے خدا نے کہا کہ نسل در نسل اسی آئین کے مطابق تمہارے جو بچے ہیں، تمہاری نسلیں ہیں، وہ مناتی رہیں. اور اس میں جو خاص چیزیں بتائی گئی تھیں کہ یہ تھا اس آئین میں کہ جب برہ کو ذبح کرو تو ہر جو گھرانہ ہے وہ اپنے گھروں میں کیا کرے کہ اس کی دونوں سائڈوں پر اور اوپر جو ہے وہ خون لگانا ہے. تو خداوند نے کیوں کہا تھا؟ کیونکہ نے کہا کہ میں اس روز مصر میں سے ہو کر نکلوں گا
पास ओवर, तो और मिस्र के सब पिलोटों को, हैवान और इंसान सब के पिलोटों को मैं मार दूंगा। मौत का फरिश्ता समय लेके खुदा वहाँ पर भेज रहा था। तो इसलिए खुदा ने कहा कि जिस घर पर ये निशान होगा, ये खून का निशान होगा, मैं उसको छोड़ता जाऊंगा। और अगर आप गौर करें तो इसमें अगर आपको जो नज़र आ रही है ये एक्चुअली सलीब की शक्ल नज़र आ रही है। तो खुदा ने बहुत पहले ही ये एक पिक्चर पेश कर दी थी। और अगर आप पास ओवर का मतलब थोड़ा सा गौर करें तो क्या है, गुजर जाना, ऊपर से गुजर जाना, पासिंग ओवर, ऊपर से गुजर जाना। तो न्यू टेस्टामेंट में जब हम आते हैं तो वहाँ पर भी हमें एक ऐसी ही कहानी मिलती है। पौलुस रसूल इसको किस तरह कमेंट्री इसकी बयान करता है, फर्स्ट करंथियन 5वें बाब में वो कहता है, दोनों चीज़ों का जिक्र करता है। फर्स्ट करंथियन चैप्टर 5 वर्स 7 अगर उसमें देखें तो उसमें लिखा है, पुराना खमीर निकाल कर अपने आप को पाक कर लो ताकि गूंदा हुआ आटा बन जाओ। ठीक है, क्योंकि कितनी खूबसूरत बात है आगे, हमारा भी फसा कुर्बान हुआ। हु इज़ आवर लैम, हमारा फसा कौन है? हमारा फसा खुदावंद यीशु है। तो यहाँ पर हमें जो तस्वीर नज़र आ रही है वो खुदावंद यीशु मसीह की तस्वीर है जिसने अपने आप को हमारे लिए कुर्बान कर दिया। अभी वापस आ जाएं नंबर 9, उसकी 6ठी आयत में। अभी ये ईद मनाने को उन्होंने कहा तो आगे एक इशू भी पैदा हो गया। वो इशू क्या था? अगर वर्स 6 देखें, नंबर 9 6, और कई आदमी ऐसे थे जो किसी लाश के सबब से नापाक हो गए। वो उस रोज़ फसा ना कर सके, सो वो उसी दिन मूसा और हारून के पास आए और मूसा से कहने लगे, हम एक लाश के सबब से नापाक हो रहे हैं, फिर भी हम और इसराइलियों के साथ वक्त महीना पर खुदावंद की कुर्बानी गुजारने से क्यों रोके जा रहे हैं। अब वो थोड़ा इस चीज़ से परेशान थे क्योंकि ये ज़रूरी था कि इस फसा को मनाने के लिए खुद को पाक होना चाहिए था। तो लेकिन कुछ ऐसी बात हुई कि कोई किसी डेड बॉडी की वजह से, क्योंकि मौत तो कभी भी हो सकती है, किसी की भी हो सकती है, या किसी पता नहीं, यहाँ पे उस चीज़ के ऊपर असल में ज़्यादा बात नहीं की गई। जो डेड बॉडी क्या थी, किसी जानवर की थी, किसी बंदे की थी, क्या थी। तो लेकिन सम हो वो ना चाहते हुए भी उससे क्या हुआ कि नापाक हो गए। तो उन्होंने कहा कि अब हम क्या करें, हम भी कुर्बानी करना चाहते हैं, तो हम इस कुर्बानी को क्यों इसराइलियों के साथ, सारेयों के साथ मना किए जा रहे हैं। मूसा क्या जवाब देता है आगे, वर्स 8, मूसा ने उनसे कहा, ठहर जाओ, मैं ज़रा सुन लूँ कि खुदावंद तुम्हारे हक़ में क्या हुक्म करता है। वर्स 9, और खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इसराइल से कह कि अगर कोई तुम में से या तुम्हारी नस्ल में से किसी लाश के सबब से नापाक हो जाए, किसी लाश के, यानी कि एनी डेड बॉडी, जानवर की हो, इसमें मतलब कि डेड बॉडी पर ख़ास नहीं, यानी डेड बॉडी इज़ डेड बॉडी के सबब से नापाक हो जाए, या वो कहीं दूर सफ़र में हो, तो भी वो खुदावंद के लिए ईद फसा करे। लेकिन आगे उसने वर्स 11 में उसकी कंडीशन बता दिया, वो दूसरे महीने की 14वीं तारीख की शाम को ये ईद मनाएं और कुर्बानी के गोश्त को क्या करें, बेखमीरी रोटियों और कड़वी तरकारियों के साथ खाएं। वो उसमें से कुछ भी सुबह के लिए बाकी ना छोड़ें और ना उसकी कोई हड्डी तोड़ें, और फसा को उसके सारे आइन के मुताबिक, यानी कि उनके लिए भी हुक्म यही था कि बेशक तुम ये फसा मनाओ, लेकिन तुम्हें 1 महीने के गैप डाल के तुम्हें ये ईद मनानी पड़ेगी। लेकिन उसका आइन, उसका रूल्स रेगुलेशन वही होगा जो खुदा ने सब के लिए मुकर्रर किया है। ज़रूरी था कि उस आइन को बनाए। अगर इन सारी चीज़ों को पर गौर करें तो आपको जो चीज़ें नज़र आएंगी, ये भी एक तरह से पेशन गोई थी। बेऐब बर्रा
बेऐब बर्रा होना चाहिए, बेखमीरी रोटी होनी चाहिए। खमीर भी ओल्ड टेस्टामेंट में गुनाह को ज़ाहिर करता है। और दूसरा क्या होना चाहिए, वो उसकी हड्डी कोई ना तोड़ी जाए, और उसका खून जब उसको ज़बह किया जाए तो क्या, वो अपने चोखटों पर, यानी कि यू आर कवर्ड बाय दिस ब्लड, उस खून से आप कवर हो। तो जब उस खून को आपके ऊपर वो मौत का फरिश्ता देखता है तो वो उसके से पास गुजर जाए, उसे छोड़ देगा, यानी कि। तो यही आज हम देखते हैं। इवन इस प्रोफेसी को अगर आप देखना चाहते हैं तो यू कैन, जॉन 19:31, बस चूँकि तैयारी का दिन था, यहूदियों ने पिलातुस से दरख्वास्त की कि उनकी टांगें तोड़ दी जाएं और लाशें उतार ली जाएं, ताकि सब्त के दिन सलीब पर ना रहें, क्योंकि वो सब्त एक ख़ास दिन था। आम तौर पर होता क्या था कि जब वो सलीब पर लटका देते थे, किसी को भी मसलूब करते थे, तो वो कई दिन तक लाशें टंगी रहती थी। ये इजी मौत नहीं होती थी, यानी कि उनके इर्द गिर्द परिंदे जमा हो जाते जो मुर्दार होते हैं, जो उनको खाते, या फिर और भी जानवर वगैरह, तो वो उनसे जान छुड़ाने के लिए ना जल्दी कहते थे कि इनको टांगे तोड़ दिया, यानी कि ताकि इनकी मौत जल्दी वाक़या हो जाए। तो ये आम दस्तूर था। लेकिन कैसी बात है कि यहाँ पर जो हमारा बर्रा, जो हमारा फसा कुर्बान हो रहा था, वर्स 32, बस सिपाहियों ने आकर पहले और दूसरे शख्स की टांगें तोड़ी, दो जो खुदावंद के साथ मसलूब हुए थे, डाकू जो उसके साथ मसलूब हुए थे। लेकिन वर्स 33, जब उन्होंने यस्सु के पास आकर देखा कि वो मर चुका है तो उसकी टांगें ना तोड़ी, मगर उनमें से एक सिपाही ने भाले से उसकी पसली छीदी और फील फोर उससे खून और पानी बह निकला। वर्स 37 में लिखा है, फिर एक और नविश्ता कहता है जिसे उन्होंने छेदा उस पर नज़र करेंगे। ये ज़करिया में इस चीज़ की भी पेशन गोई की गई थी ओल्ड टेस्टामेंट में। जिसने ये देखा है उसने गवाही दी है, और उसकी ये गवाही सच्ची है, और वो जानता है कि वो सच कहता है, ताकि तुम भी ईमान लाओ। वर्स 36, ये बातें इसलिए हुई कि ये नविश्ता पूरा हो कि उसकी कोई हड्डी ना तोड़ी जाएगी। दैट इज़ द पास ओवर लैंड। लेकिन असल में अगर आप इस पर पूरी फसा की ईद जो है, जो पास ओवर की फीस्ट है, इस पर पीछे जाके चैप्टर 12 से लेकर आगे 14 तक जाएं तो इसकी एक एक डिटेल्स को जब पढ़ते हैं तो आपको वो पिक्चर ही यीशु की पेश करती है, मसीह की ही पेश करती है। तो ये चीज़ें जो हैं उस चीज़ के साथ बड़ा ही मैच करती हैं, जो पहले से खुदा ने एक पिक्चर दे छोड़ी थी कि ऐसी कुर्बानी जो है वो फ्यूचर में होगी, जो पूरी उम्मत के लिए होगी। यहाँ तो था कि एक घर के पीछे, फिर जब इसराइल में आ गए, फिर वो एक योम कफारा के दिन एक पूरी कौम के लिए भी कुर्बानी किया करते थे। लेकिन जब खुदावंद आए फिर उसके बारे में था। फिर यूहन्ना कहता है, देखो ये है खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाह उठा लिए जाता है। सिर्फ एक ख़ानदान के नहीं, सिर्फ एक कौम के नहीं, बल्कि पूरी खल्क इंसानियत के लिए ये। अच्छा, जो इशू आया था हम उस पर आते हैं। इशू में उसने कहा सिर्फ यही कि 1 महीना छोड़कर तुम ये कर सकते हो, तुमको मना नहीं। लेकिन जो आदमी पाक हो और सफ़र में भी ना हो, और अगर वो फसा करने से बाज रहे तो वो आदमी अपनी कौम में से काट डाला जाए, क्योंकि उसे महीना वक्त पर खुदावंद की कुर्बानी नहीं गुजरानी। सो उस आदमी का गुनाह उसी के सर लगेगा। वाह, जब मैं इस पे आता हूँ ना, सो उस आदमी का गुनाह उसी के सर लगेगा। लैंग्वेज देखें, वर्डिंग देखें, जो वर्स 13 के एंड की जो बात है ना, एंड का जो हिस्सा है, आखिरी हिस्सा है वर्स 13, मैं इसको देखना चाहता हूँ, आप भी ज़रा गौर करें। जो नंबर्स 9 वर्स 13 के एंड की जो बात है, सो उस आदमी का गुनाह उसी के सर लगेगा। ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है।
verse 13. Let me read once again in English. But the man who is clean, clean کا مطلب وہ پاکیزہ ceremonially جو اس ریچول رسم کے لیے خاص طور پر اس کو پاک صاف ہونا ضروری تھا. But the man who is clean and is not on a journey and yet does not observe the Passover, that person shall be cut off from among his people. That man will bear his sin. اس کا مطلب کیا ہے؟ جو پینلٹی ہے اس سن کی، گناہ کی، وہ اسے خود ہی بھرنی پڑے گی، خود ہی. اگر آپ اس بات پہ غور کریں تو یہ کس طرح اپلائی ہوتی ہے. آج اگر ہم کسی کو آگے گاسپل پیش کرتے ہیں، کسی کے آگے ہم خدا یسوع مسیح کی قربانی کے بارے میں کہ اگر تم نے نجات پانی ہے، اگر تم نے ہمیشہ کی زندگی پانی ہے تو یسوع کے پاس آ. یسوع کے پاس آنے کا کیا مطلب ہے؟ اس نے جو گناہ ہمارے اور اس دنیا کے اٹھا لیے ہیں اس نے اپنے اوپر لے لی ہیں، اپنے اوپر لے لی ہے، تم کو اس نے بخش دیا ہے. اگر کوئی اس کو قبول نہیں کرتا، اس کو بتا بھی دیا گیا ہے، کسی بھی وجہ سے کہتا ہے میں اس کو نہیں مانتا، تو یہ بات اس پر پوری پوری اپلائی ہوتی ہے. سو اس آدمی کا گناہ اسی کے سر لگے گا، یعنی کہ دیٹ مین ول بیئر دا پینلٹی آف سن. کیسی بات ہے. آج بھی جو یسوع کو نہیں، خدا نے کہا اگر تم مجھ پر ایمان نہ لاؤ گے تو اپنے گناہوں میں مرو گے. یو ول بیئر، یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں لکھا تھا. پھر آگے جا کے خدا نے خود بھی کہا اس کے بارے میں کہ اگر تم مجھ پر ایمان نہ لاؤ گے کہ میں وہی ہوں جو تم سے کہتا آیا ہوں تو تم اپنے گناہ میں مرو گے. اٹس امیزنگ کہ نجات یہاں پر بتا دی گئی تھی کہ ہر آدمی، کیونکہ کوئی بھی آدمی پاک نہیں، خدا کے سٹینڈرڈ کو نہیں وہ پہنچ سکتا، اس کو جو اس کا گناہ ہے اس کی قربانی وہ نہیں دے سکتا، تو اس لیے وہ اپنے گناہ میں مرے گا. ورس 40 میں لکھا اگر کوئی پردیسی تم میں بود و باش کرتا ہو اور وہ خداوند کے لیے فسح کرنا چاہے تو فسح کے آئین اور رسوم کے مطابق اسے مانے. تم دیسی اور پردیسی دونوں کے لیے ایک ہی آئین رکھنا. یہ بھی ایک بڑی خوبصورت بات تھی کہ خدا ان کو ایک نئے ملک میں لے کے جا رہا تھا. نئی ایک ان کی اپنی حکومت ہوگی، نئے لاز ہوں گے، نیا سب کچھ ہوگا. تو خدا ان کو یہ بھی بتایا کہ دیسی پردیسی، یعنی کہ اگر کوئی ایسا شخص جو ڈفرینٹ ریس سے ہو، کوئی ایسا جو نہ یہودی ہو نہ 12 قبیلوں میں سے ہو، وہ بھی تمہارے ساتھ اگر بسے وہاں پر رہنا چاہتا ہو اور یہ عید بھی منانا چاہتا ہو، لیکن اس کے لیے شرط یہ تھے بالکل اسی طرح جو ایک دو لا تھے اس طرح کرے تو پھر وہ بالکل اس عید کو منا سکتا ہے. اس سے پہلے کہ ہم آگے چلیں، اس کی ایک اور ورس تھی، ورس 8، چیپٹر 9 ورس 8. جب یہ ایشو موسیٰ کے پاس لایا گیا تو اس نے اس کو کس طرح ڈیل کیا. موسیٰ وہ شخص تھا جس کے بارے میں اگر آپ چیپٹر 7 کے اینڈ میں جائیں، چیپٹر 7 ذرا دیکھیں، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. یہ ہمارے لیے ایک بہت ہی زیادہ ایک رہنمائی کی، نصیحت اور تربیت کی بات ہے. جب وہ رئیس جو تھے، سردار تھے، لیڈر تھے، وہ اپنے نذرانے لے کے آتے ہیں تو اس کے بعد آخری آیت جو ہے 89، اس میں لکھا ہے نمبر 7 89، گنتی 7 اس کی 89 ورس. اور جب موسیٰ خدا سے باتیں کرنے کو خیمہ اجتماع میں گیا تو اس نے سرپوش پر سے جو شہادت کے صندوق کے اوپر تھا دونوں کروبیوں کے درمیان سے وہ آواز سنی جو اس سے مخاطب تھی اور اس نے اس سے باتیں کی. میں جب بھی اس پہ غور کرتا ہوں، جتنا بھی اس اکیلی آیت پر
کہ موسیٰ کا تعلق خدا کے ساتھ، موسیٰ کی رفاقت خدا کے ساتھ، موسیٰ کی نزدیکی خدا کے ساتھ، موسیٰ کی کلوزنس، یعنی کہ ہر آج جو انسان ہے جو ایون کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو یا جو اس کا خدا پر ایمان ہو، کسی بھی دیوی دیوتا پہ بھی ایون، تو وہ اس کا سب سے بڑا یہ ہوگا کہ کس طرح میں اس خدا یا اس دیوی یا دیوتا سے نزدیکی حاصل کروں۔ ہمارا تو خدا زندہ خدا ہے، ہمارا خدا سچا خدا ہے، تو وہ خدا ہے جس کے قریب کوئی نہیں جا سکتا، اور ایون خیمہ اجتماع میں بھی اجازت کے بغیر خدا کی کوئی نہیں جا سکتا۔ لیکن یہ اتنی پریولیج اور اتنی زبردست اس کے پاس یہ خدا کے پاس جانے کے لیے سہولت تھی، جب بھی اس کا دل چاہتا وہ خدا ان کی حضوری میں چلا جاتا۔ اور کیا وہاں پر وہ اس نے باتیں کی، what he was just talking to God, he was just talking to God۔ اور ایسا شخص جو اتنا قریب ہو خدا کے ساتھ کہ خدا ایون اسی کتاب میں دیکھیں گے کہ about 80 ٹائم آیا ہے، 80 دفعہ لکھا ہے کہ خداوند نے موسیٰ سے کہا یہ، یعنی کہ موسیٰ کے ساتھ اس کی جو اگلے ہی 1-2 چیپٹر کے بعد ہم پڑھیں گے کہ خداوند فرماتا ہے کہ میں کس طرح موسیٰ اور ایون نبیوں میں نے فرق رکھا ہے، دوسرے نبیوں میں اور موسیٰ میں نے کیا بڑا فرق رکھا ہے۔ اور وہ امیزنگ سٹوری ہے، وہ بھی آگے جا کے ہم آئی تھنک 12 یا 30 میں پڑھیں گے جا کے۔ وہاں پر خداوند بتاتا ہے کہ میرا اس کے ساتھ ریلیشن، خداوند کہتا ہے موسیٰ تو چلے انسان تھا لیکن خدا اس کے بارے میں بہت بڑی بات کرتا ہے کہ میرا اس کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ اور جب اس کے بہن بھائی اس کے خلاف باتیں کرتے تو کہنے تم نے اس شخص کے ساتھ اس کے اوپر یہ انگلی اٹھائی جس کے ساتھ میرا یہ تعلق ہے جو میں دوسرے نبیوں کے ساتھ بھی نہیں رکھتا، تو تم نے اس پر انگلی اٹھا دی۔ وہ شخص جس کے ساتھ خداوند کا فیس ٹو فیس ایسے باتیں کرتا تھا جیسے دوست سے باتیں کرتا ہے، جیسے بالکل، یعنی کہ دوست کا مطلب ہوتا ہے فرینکلی، اوپنلی، ہارٹ ٹو ہارٹ، فیس ٹو فیس، سب باتیں میں اس سے کرتا ہوں۔ تو یہ شخص کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ میں اپنی زندگی میں بہت سے ایسے لوگوں بھی دیکھا، آج بھی دیکھتا ہوں کہ جن کے پاس کوئی مسئلہ لے کے چلے جائیں، وہ کہیں آج جی دعا کریے، آپ پہ ہاتھ رکھ کے تو فوراً کہنا شروع کر دیں گے، پروکلیم کرنا شروع کر دیں گے، دعوے کرنا، مجھے خدا نے یہ بتا دیا، مجھے خدا نے یہ بتا دیا، آپ کے بارے میں یہ ہے، آپ کے اوپر یہ ہے، آپ کے پیچھے یہ ہے، آپ یہ ہے، آپ یہ کر لیں۔ لیکن یہ شخص جس کے بارے میں خدا خود ایک طرح سے کہتے ہیں جنہوں بریگ کر رہا ہے، خدا بہت بڑا دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ میرا شخص ہے، تو جب اس کے پاس وہ لوگ پوچھنے کے لیے آتے ہیں واہ کیسی کی کریے، تو اس کا جواب تھا واہ۔ مجھے اس لیے میں اس پہ غور آپ کے کہ ہماری زندگی میں بھی اکثر ایسی باتیں ہوتی رہتی ہیں کہ ہم سپر اسپرچل کبھی بن جاتے ہیں، کبھی کبھی اپنے آپ کو بہت کہ میں نے بہت بائبل پڑھ لی ہے، یا میں نے کلام تھوڑا پڑھ لیا، یا میرے دعا کرنے سے کسی کی کام ہو گیا یا شفا مل گئی ہے تو میں اب بڑی شے بن رہا ہوں، میں اپنے اوپر ٹائٹل ہی لیے لگا لیتا ہوں کہ میں پتہ نہیں بڑے بڑے ٹائٹل۔ ورس 8 میں موسیٰ کہتا ہے، موسیٰ نے ان سے کہا، موسیٰ نے کہا صرف سمپل بات تھی، انہوں نے پوچھا کہ ہم عید فصح منانا چاہتے ہیں لیکن ہم کسی وجہ سے ناپاک کہتے، کیا ہم کیا کریں؟ موسیٰ کہتا چھڈو پر اینج نہیں تو اینج کر لو کچھ بھی۔ لیکن موسیٰ نے کیا، ٹھہر جاؤ میں ذرا سن لوں کہ خداوند تمہارے حق میں کیا حکم کرتا ہے۔ امیزنگ۔ اسی لیے کلام مقدس میں آیا ہے کہ موسیٰ کو خداوند نے ایک ٹائٹل دیا کہ موسیٰ روئے زمین میں سب آدمیوں سے زیادہ حلیم شخص ہے، ہمبل شخص ہے، زبردست۔ ذرا سی بات ہوئی، اس نے کہا میں بھائی ایویں اپنے کو نا، اور کئی دفعہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں،
मैं तो अभी बाइबल का स्टूडेंट हूँ, मैं सीख रहा हूँ, शायद मरने तक चंद बातें मैं सीख ही लूँ। तो ये खुदा का कलाम इतना गहरा है कि हम जितनी मर्जी इसमें गहराई में चल जाएं, ये और गहरा होता जाता है। हमें कोशिश करनी चाहिए, कोई हमें कोई बात करे तो हमें खुदा उनके आगे जाना चाहिए, खुदा उनसे दुआ करनी चाहिए, खुदा उनसे पूछना चाहिए। फ़ौरन ये ना समझे कि मैं पास्टर हूँ या मैं कोई बड़ी शाह हूँ तो मैं किसी ने मुझसे पूछा तो अब मुझे कोई जवाब देना ही देना है। कोई इसमें बुरी बात नहीं, कोई इंसल्ट नहीं कि अगर मैं कह दूँ बहन या भरा कोई मसला है, मुझे नहीं पता इसके बारे में, मैं दुआ कर सकता हूँ आपके लिए, या मैं अगर पता है तो वाकई कलाम से उसकी रहनुमाई करें, कलाम ये कहता है। लेकिन कोशिश करें कि इस तरह की कभी दावे ना करें या किस तरह। ये हमारे लिए एक बड़ी सबक आमूज़ बात है कि मुझसे जैसा बंदा भी किसी कोई सवाल करना चाहता है तो कहता है भाई मैं जाके ठहर जाओ, खुदा से पूछ ला। लेकिन सिंपल सा मसला था कि मजबूरी में आप क्या करते, अगर ये एक और ऐसा वो ईद फसा थी कि खुदा ने हुक्म किया था। मैंने पढ़ा है चैप्टर 12 में भी जाके, जहाँ पर जब शुरू में ईद फसा के बारे में रूल्स रेगुलेशन दिए गए थे कि जो उसके एग्जैक्ट टाइमिंग पे ना अगर मनाए तो अपनी कौम से उसको काट दिया जाए। लेकिन इसके बावजूद भी खुदा ने यहाँ पर एक मसले को ये नहीं कहा कि नहीं मैंने जो कह दिया है उसके मुताबिक, उसने फिर भी मजबूरी, क्योंकि इंसान मजबूर है, उसके पास अक्सर मजबूरियाँ ऐसी हो जाती हैं कि वो उस काम को जिस पे खुदा ने मुकर्रर किया है, खुदा ने एक टाइम दिया है, उस पर नहीं कर सकता। तो खुदा ने नहीं कहा कि अगर तू मजबूर भी है तो तेन मैं मार देंगा कि अगर तू नहीं किया, या हम उसको, खुदा ने उसको कहा कोई बात नहीं, अगर किसी बात से मजबूरी है, सफ़र में हो या किसी वजह से तुम नापाक हो गए तो डोंट वरी, अगले महीने कर लेना, जस्ट डू द सेम थिंग। लेकिन हम कभी कभी कोई हमारे अपने ही प्लानिंग में थोड़ी सी कमी बेशी आ जाए कि यार तू है कि असी तो हुण है कीता नहीं, असी रफड़ पै जाने, असी झगड़ा कर लेने। हम खुदा अपने टाइम मुकर्रर किए हुए को मजबूरी में टाइम दे देता है, सब्र कर लेता है, पास सब्र कर देता है, दरगुजर कर लेता है। लेकिन हम कभी कभी अपने ही बनाए हुए असूलों को अगर उसमें आगा पीछा हो जाए तो हम उस पर ही इशू खड़ा कर देते हैं। नहीं वे, हमें चाहिए कि हम कलाम से सीखें कि कोई बात नहीं, अगर मजबूरी में या किसी वजह से ऐसी बात हो गई है जिससे कोई गुनाह नहीं ठहरता तो वी हैव टू थिंक अबाउट दैट। दुआ करेंगे। हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी हम्द, तेरी तारीफ़ हो इन तमाम अजीज़ों के लिए जो इस वक्त हमारे साथ हैं, जो जिन्होंने अपना वक्त निकाल कर, अपना टाइम निकाल कर अपनी उस चाहत के लिए जो तेरे लिए रखते हैं यहाँ पर मौजूद हुए और आज की कलाम को सुना। हम सब की ज़िंदगी में ये 60 गुना और 100 गुना फल है। ब्लेस योर चिल्ड्रन इन जीसस नेम वी प्रे, आमीन। गॉड ब्लेस यू, हैव अ वंडरफुल week ahead and see you soon.